सर फरमाइएगा, टीएलपी पर पाबंदी लगा दी गई है, कैसे देखते हैं आप इस फैसले को? देखिए, ये पाबंदी लगाने की सिफारिश अभी की गई थी पंजाब हुकूमत से। वफाकी काबीना का एक पूरा प्रोटोकॉल है, ये आर्टिकल 17 और फिर जो क्योंकि एक सियासी जमात थी बहरहाल रजिस्टर्ड इलेक्शन कमीशन के पास, तो फिर इसको इलेक्शन एक्ट के तहत इन कंजंक्शन विद आर्टिकल 17 एक बाकायदा रेफरेंस बनता है जो वजारत दाखिला बनाती है, वो जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फिर उसको या अप्रूव करती है या उसे रिजेक्ट कर देती है। वंस इट इज अप्रूव्ड तो इट इज सेंट बैक टू द फेडरल गवर्नमेंट, यानी कि वजारत दाखिला के पास वापस आता है। फिर उसमें वजारत दाखिला नोटिफिकेशन जारी करती है और फिर जो सियासी जमात हो, अंग्रेजी में कहा जाता है इट सीजेस टू एग्जिस्ट। जब सियासी जमात जिस पर पाबंदी लग जाती है और वो एग्जिस्ट नहीं कर पाती, तो फिर उसके जितनी भी उसके नाम से मंसूब अगर कोई दफातर हैं तो वो तहवील में चले जाते हैं, अगर बैंक अकाउंट्स हैं तो वो कैंसिल रद्द तस्वर होते हैं, जो अगर उनमें कोई अमाउंट है तो वो बहक सरकार जब्त हो जाती है, जितने भी असासे उस पार्टी से मुतालिक होते हैं वो हो जाते हैं, और कोई मेम्बरान कौमी असेंबली है तो उनका स्टेटस भी यही सारे हो जाते हैं। तो ये एक पूरा प्रोटोकॉल है जिसके तहत ये सब कुछ होता है। सुप्रीम कोर्ट भी इसके ऊपर फैसला नहीं देती, सुप्रीम कोर्ट इसके हवाले से अपना ओपिनियन देते हैं बाकायदा तौर पर। अगर वो इससे एग्री करें तो वो एक अपना जो राय है अप्रूवल की वो वापस फेडरल गवर्नमेंट को भिजवाते हैं और फिर फेडरल गवर्नमेंट थ्रू इंटीरियर मिनिस्ट्री नोटिस। ये पूरा प्रोसीजर है, पूरा प्रोसेस है। इस वक्त पाबंदी नहीं लगी, पंजाब हुकूमत ने पेश की थी ऑन द बेसिस ऑफ एविडेंस जो उनके पास थी, फिर वफाक ने इसके ऊपर कार्रवाई शुरू की है और अब इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा सुप्रीम कोर्ट से हतमी राय लेने के बाद। ठीक है मुनीब साहब, आप क्या समझते हैं कि इस फैसले के बाद टीएलपी की जानिब से कोई रद्द-ए-अमल सामने आएगा, कोई रिएक्शन देखने को मिलेगा हमें? हाल में ऑलरेडी काफी क्राइसिस के अंदर है, तो इस वक्त रद्द-ए-अमल तो हाँ क्या होना है, लेकिन अगर रद्द-ए-अमल होगा भी तो इस वक्त मुकम्मल तौर पर यही रियासत का मुकदमा यही है कि कोई नॉनसेंस बर्दाश्त नहीं की जाएगी, और अगर किसी ने रियासत की रेट्स को चैलेंज करने की कोशिश की तो आईनी हाथों से उसके साथ निपटा जाएगा। इसी असना में जितनी भी मसाजिद जिनका ताल्लुक, जितने भी अगर कोई मदरसे उनका ताल्लुक टीएलपी की इंतजामिया से था तो वो हुकूमती तहवील में चले गए हैं। वहाँ पर जो तदरीस का अमल है और जो मजहबी जो प्रैक्टिसेस है उनका अमल है वो बदस्तूर जारी रहेगा, लेकिन अगर कोई इंतशारी एलिमेंट मौजूद है तो उनके खिलाफ फिर फैसला कुन कार्रवाई होगी और हो रही है एज वी स्पीक। इसमें पंजाब के अंदर भी मुख्तलिफ इदारे कर रहे हैं और वफाक की सतह पर भी किया जा रहा है, लेकिन ये जो बाकायदा तौर पर अब हुआ है मामला, इसमें अब ये काबीना ने जारी बात है एक अप्रूवल दी है इस मैटर को। काबीना की अप्रूवल के बाद ये वजारत दाखिला को जाएगा। वजारत दाखिला एक रेफरेंस और वो रेफरेंस सिर्फ एक पेपर नहीं होता, वो उसके अंदर पूरी एनेक्चर्स होते हैं, एविडेंस लफ होती है, हर चीज़ एक पूरा डॉसियर आपके लिए बना होता है, वो जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास और ये तमाम काम कानूनी है, कानून और आइन के अंदर लिखा हुआ है। फिर ये सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर अपनी राय देती है और राय के बाद वापस ये वजारत दाखिला को आता है, जहाँ से फिर एक आप उसे गज़ेट नोटिफिकेशन कहीं या नोटिफिकेशन हो जाता है। मुनीब साहब, इस सारी सूरत हाल के बाद कहीं ना कहीं आप समझते हैं कि सियासी मंजरनामे में कोई तब्दीली देखने को मिलेगी? देखिए, इसमें देखने की जरूरत यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त जो टीएलपी के हवाले से आज भी जिस तरह उमर अयूब साहब ने एक जगह एक जलसे में खिताब किया, वो अलग बात है कि वो खुद इस वक्त मौजूद है, वो खुद इस वक्त एब्सकॉन्ड कर रहे हैं, वो सजा याफ्ता शख्सियत है। तो ऐसी सूरत हाल में अगर उन्होंने ये बात की है कि इतने लोग मारे गए तो वो भी इंतशार के जुमरे में आती है, हालांकि जो ये बात हकायक से मुनाफी है, लिहाजा अगर कुछ गलत होता है तो उसको मैं नहीं समझता इस वक्त टॉलरेट किया जाएगा। और अगर टीएलपी के मामलात को सियासी तौर पर पीटीआई ओन करने की कोशिश करती है तो उससे भी बेशुमार नुकसान होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी। मेरे ख्याल में इस डेवलपमेंट के बाद तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी खुद को टीएलपी के मामलात से डिफरेंट करेगी, उसको दूर करेगी। बिल्कुल। मुनीब साहब, हम देखें कि इस तरह की पाबंदी के बाद कोई मुज़ाकरात का ऑप्शन अभी खुला है या नहीं? देखिए, ये एक कानूनी अमल है जिसके खिलाफ अगर टीएलपी चाहे तो वो जरूर कोई ना कोई अगर कानूनी ऑप्शन है, ऑल्दो इसके ऊपर कानूनी अमल मैं नहीं समझता इसमें कुछ तरह से ऑप्शन मौजूद हैं। और
دوسری بات یہ ہے کہ مذاکرات کی یہاں گنجائش ہے نہیں. ٹی ایل پی کی جو قیادت تھی اس وقت وہ سرکاری معلومات کے مطابق تو اس وقت ایبسکانڈ کر رہی ہے, بھاگ رہی ہے, اور وہ وانٹڈ بائی لا ہے. ایسی صورتحال میں مذاکرات تو بالکل نہیں ہو رہے, بلکہ جو شواہد اس وقت ریاست کے پاس ہیں اور دیگر اداروں کے پاس ہیں وہ کارروائی کر رہے ہیں, اور وہ کارروائی ہمیں ہوتی بھی نظر آ رہی ہے. لہذا مذاکرات کا ٹی ایل پی سے کوئی آپشن نہیں ہے. سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں مزید گرفتاریاں بھی دیکھنے کو ملیں گی؟ گرفتاریاں ہو رہی ہیں, گرفتاریاں ایز وی اسپیک ہو رہی ہیں, اور جو ٹی ایل پی کے ایون فائنینسرز تھے ان کے لیے بھی بہت سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں ود ایوری پاسنگ ڈے. اور اس میں جو معلومات آ رہی ہیں وہ یہی کہ اس کو مکمل طور پر اس کی جو آپریشنل سائڈ تھی, جو ان کا کارڈر تھا, اس کو ختم کر دیا جائے گا, اور ان کی جو فنڈنگ تھی, سورسز تھے, ہر چیز کو یہاں پر بالکل تلف کر دیا جائے گا, تاکہ ایسی صورتحال دوبارہ ڈیولپ نہ ہو کہ کوئی جتھا کسی طرح سے بھی ریاست کو للکار سکے یا حالات کو اس نہج تک پہنچا سکے. منیب صاحب, جس طرح ہم نے تحریک انصاف کے دور میں بھی دیکھا کہ کافی زیادہ پابندیاں لگائی گئی, گرفتاریاں سامنے آئیں, اب کیا حکومت کا اسٹانس واضح ہے کہ کوئی بھی اگر کار سرکار میں مداخلت کرے گا یا حکومتی ریٹ کو چیلنج کرے گا تو ان سب کے خلاف اسی طرح کا ایکشن سامنے آئے گا؟ میں بھی ہوئی تھی کارروائی, وہ انسداد دہشت گردی کے قانون کے تحت کی گئی تھی, لیکن اور پھر واپس ہو گیا وہ سارا معاملہ. لیکن اب جو معاملہ ہوا ہے یہ الیکشن ایکٹ کے تحت کیا گیا ہے, اور باقاعدہ طور پر اس کو جماعت کو اس پر پابندی کی بات کی جا رہی ہے, قلعدم کرنے کی نہیں, پابندی کی بات کی جا رہی ہے. لہذا یہ ایک حتمی سا مرحلہ ہوتا ہے, اور اس میں اگر سپریم کورٹ کا ریفرنس کی طرف جو ریفرنس جائے گا, اس کی اپروول ہو جاتی ہے, تو پھر یہ جماعت فار گڈ یعنی ہمیشہ کے لیے ختم کر دی جائے گی. منیب صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کی طرف سے کھلا چیلنج ہے سب کے لیے کہ اگر کوئی بھی کار سرکار میں مداخلت کرے گا یا شرپسند عناصر کی مدد کرے گا تو اس کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی؟ کار سرکار کے اندر مداخلت کی بھی نہیں, بات اس گروہ بندی اور اس جتھے کی ہے, اس جتھا سازی کی ہے جو کہ کریٹ کیا گیا ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم. اس کو ٹالریٹ اب نہیں کیا جائے گا. لہٰذا یہ وہ موقف ہے جو گورنمنٹ کی جانب سے بھی رکھا گیا ہے باضابطہ طور پر, اور جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے وہ ہمارے سامنے ہے, اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے بات چیت کی. منیب صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ ہر دفعہ احتجاج اور احتجاج کو اس طرح کا رنگ دینا اصل بات نہیں ہے؟ اگر کوئی ایسا آپ کی رائے ہے یا اپنی بات منوانی ہے تو آپ کو کیا ہر دفعہ سڑکوں پہ ہی آنا پڑے گا یا کوئی اس کے لیے بیک ڈور آپشن موجود نہیں ہوتے؟ دیکھیے, سڑکوں پر آنا تو ایک بڑا ہی غیر مہذب قسم کا عمل ہے, اس کی تو کوئی ایکسیپٹنس نہیں ہے, اور اگر کوئی یہ کرے گا تو پھر اس کے خلاف کارروائی بھی ہوگی, اور اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا جو اس وقت سارا عمل ہوا ہے. لہٰذا یہ ایک ایسا کام تھا جو ٹی ایل پی کی جانب سے متعدد دفعہ کیا گیا, اور اب اس کے اوپر اس حوالے سے کلیئرٹی ہے کہ اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. منیب صاحب, سیاسی منظرنامہ آپ کس طرح سے فور کاسٹ کرتے ہیں آئندہ چند دنوں میں؟ دیکھیے, سیاست کے اندر بات یہ طرح سے نہیں تھا. ٹی ایل پی ایک پریشر گروپ تھا جس کے اوپر اب پابندی لگنے جا رہی ہے, اس کے کافی کبھی امکانات ہیں. باقی تحریک انصاف کے ساتھ جو مسائل ہیں ریاست پاکستان کے یا دیگر سیاسی جماعتوں کے, وہ اپنی جگہ موجود تھے اور رہیں گے. سر, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دیگر جماعتیں کہیں نہ کہیں ان کے حق میں بولیں گی ٹی ایل پی کے حق میں؟ نہیں, میرا نہیں خیال, سوائے تحریک انصاف کے مجھے اور تو کوئی اس میں ایسا نظر نہیں آتا. لیکن جو کیسز ہیں ٹی ایل پی کے خلاف, مجھے نہیں لگتا کہ تحریک انصاف کو اس کے کوئی واضح طور پر وہ بھی کوئی اس میں موقف لے سکیں گے یا لینا چاہیں گے, کیونکہ اس سے مسائل تحریک انصاف کے لیے بھی بڑھیں گے, کوئی حل نہیں نکلے گا. میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا. سر, بے حد شکریہ. سینئر تجزیہ کار منیب فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, اہم فیصلہ جس کا آج سب کو انتظار تھا, وفاقی کابینہ نے ٹی ایل پی پر پابندی کی منظوری دے دی ہے. نیّر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں, بیورو چیف اسلام آباد.